अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद तमाम मोमिन अहले विलायत को मेरी तरफ से और तमाम मोमिनीन से रिक्वेस्ट है वो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। जैसे कि आज 7 मुहर्रम का दिन था और कल 8 मुहर्रम है। कल मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। वैसे बहुत सी मुतबर रवायात जो हैं वो 10 मुहर्रम की आती हैं, लेकिन मुहर्रम के लिहाज से 7 मुहर्रम, जैसे 7 को मौला कासिम की मेहदी होती है, 8 को मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का अलम पाक निकलता है और 6 को शहज़ादा अली असगर का झूला मुबारक जो है वो बरामद होता है। और इसी तरह मुहर्रम के लिहाज से इसी तरह मसाइब भी बयान किया जाता है। जिस तरह शबीहें बरामद होती हैं, अलम की शबी पाक, झूले की, ये सब इसी तरह मसाइब भी बयान किया जाता है। मैं आपके सामने मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का थोड़ा सा मसाइब जो है वो बयान करना चाहती हूँ कि कौन अब्बास, वो अब्बास जिनको पाक बीबी सैयदा ने ख़ुद दुआ करके खुदा से मांगा, उनको अब्बास कहते हैं। जो हूबहू दूसरे अली हैं उनको अब्बास कहते हैं। दोस्ती और शिया होने की दलील क्या दी है इमाम ने कि हमारा शिया वो है जो हमारे गम में गमज़िदा होता है, हमारी खुशी में खुश होता है। करबला का मैदान था, छोटे छोटे बच्चे हाथ में पानी के जाम लिए पाक बीबी सकीना के पास आए। आके कहते हैं, सकीना अपने चचा से सिफारिश करो कि हमें पानी ला दें। सकीना, तुम्हारे चचा तुम्हारी बात मान लेंगे। सकीना, हम बहुत प्यासे हैं। सारे बच्चों की सिफारिश लेके पाक बीबी सकीना मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के पास आई। आके कहा, चचा बच्चों ने मुझे सिफारिशी बना के भेजा है कि सकीना तुम जाके अपने चचा से कहो कि हमें पानी ला दे, हम बहुत प्यासे हैं। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आकाज़ादी मुझे आपके बाबा इजाज़त नहीं देते, आप मुझे अपने बाबा से इजाज़त ले दें, मैं पानी ला के दूँगा। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम जैसे ही पाक बीबी सैयदा के साथ चले, पाक बीबी सकीना के साथ चले उनके बाबा के पास। जैसे ही मौला अब्बास अलैहिस्सलाम उनके पास पहुँचे, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी मसनद से उठ के खड़े हो गए। कहा, सकीना कैसे आना हुआ? बीबी फरमाती हैं कि बाबा मेरा असगर प्यासा है, बच्चे प्यासे हैं, बच्चे सिफारिश कर रहे हैं कि अपने चचा से कहो कि हमें पानी ला दे, हम बहुत प्यासे हैं। मौला फरमाते हैं, सकीना तुम्हारे भाई का सन 6 माह का है, मेरे भाई का 32 साल का है, कहीं ये ना हो कि तुम्हारा भी ना बचे और मेरा भी ना बचे। कहा, बाबा चचा को इजाज़त दें। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बास तुम्हारी इजाज़त मेरे पास नहीं है, अब्बास तुम्हारी इजाज़त उस बीबी के पास है जो तुम्हारे मान में करबला में आके बैठी है, जो तुम्हारे सहारे में करबला में आके बैठी है, जिनके पर्दों के वारिस तुम हो अब्बास। कहा, आका किसके पास है मेरी इजाज़त? मौला फरमाते हैं, ज़ैनब के पास। जैसे ही मौला अब्बास अलैहिस्सलाम पाक बीबी के खैमे के बाहर गए, दहलीज पे जाके मौला ने आयत ततहीर की तिलावत की। पाक बीबी मुसल्ला इबादत पे तशरीफ़ फरमाती। कहा, अम्मा फ़िज़ा बाहर देखे कौन आया है। जैसे ही बीबी ने बाहर देखा, बीबी फ़िज़ा मुंह पे मातम करती हुई खैमे में गई। कहा, बीबी और कोई नहीं है, आपका भाई अब्बास है। बीबी रो के फरमाती हैं, अब्बास अंदर आ जाओ। मौला रो के फरमाते हैं, नहीं आकाज़ादी, नौकरों की हद यहीं तक होती है। आकाज़ादी मैं आपकी कनीज़ का बेटा हूँ, नौकरों की हद इतनी होती है। बीबी मैं आपसे कुछ तलब करने आया हूँ। पाक बीबी सैयदा फरमाती, अब्बास मैं बतूल की बेटी हो के कहती हूँ कि खैमे के अंदर आओ। जैसे ही मौला अब्बास अलैहिस्सलाम अंदर गए, बीबी के चेहरे की तरफ नहीं देखा। कहा, अब्बास बताओ क्या कहना है? मौला फरमाते हैं, आकाज़ादी मुझे मौत की इजाज़त दें, मुझे मौत की इजाज़त दें, मुझे मैदान की तरफ जाने की इजाज़त दें। बीबी फरमाती हैं, अब्बास
اگر تم آج میدان میں چلے گئے تو میرا مان ختم ہو جائے گا۔ تمہارے مان پہ میں کربلا آئی تھی۔ بی بی نے ساری بیویوں کو اکٹھا کر کے کہا، بیویوں دیکھو، آج میرا مان عباس کربلا کی طرف جا رہا ہے، لہٰذا آج سے میں تمہارے پردے کی ضامن نہیں ہوں، کیونکہ میرے پردے کا وارث جا رہا ہے۔ کہا، عباس، ایک شرط ہے میری، میدان میں جب جاؤ تو میں دیکھنا چاہتی ہوں تمہیں کہ تم گھوڑے پہ کیسے سوار ہوتے ہو، میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ میرے بابا علی کیسے سوار ہوتے تھے۔ عباس، تم ہو بہو علی جیسے ہو بہو میرے بابا علی جیسے ہو۔ جیسے ہی مولا کو اجازت ملی، مولا میدان کی طرف گئے۔ مولا نے مشک بھری پانی کی۔ اب مولا کو یہ تھا کہ جلدی سے پانی خیموں تک لے جائیں، لیکن جو دشمن تھے وہ نہر فرات کی اوپر جو جھاڑیاں تھیں ان میں چھپے ہوئے تھے۔ انہوں نے چھپ کے حملہ کیا مولا عباس علیہ السلام پہ۔ جیسے ہی حملہ کیا کہ ایک ظالم نے تلوار ماری، مولا کا بایاں بازو قلم ہوا۔ مولا نے مشک کو اپنے منہ میں لیا کہ ایک ظالم نے پھر وار کیا، مولا کا دایاں بازو قلم ہو گیا۔ اس کے بعد جیسے ہی مولا نے اپنے گھوڑے کو تیز دوڑانے کی کوشش کی کہ سب نے کہا کہ یہ عباس ہے، اس پر چاروں طرف سے حملہ کرو۔ چاروں طرف سے جیسے ہی حملہ کرنا تھا کہ ایک ظالم نے ایسا گرز مارا کہ میرے مولا کی مشک میں جا کے نشانہ لگا اور پانی بہنا شروع ہو گیا۔ جیسے ہی پانی بہنا شروع ہوا کہ ایک ظالم نے پھر ایک وار کیا کہ میرے مولا کی آنکھ کے نزدیک وہ تیر لگا، آنکھ سے خون جاری ہوا، مشک سے پانی وہ گرنے لگ گیا۔ جیسے ہی مشک نیچے گری کہ ایک ظالم نے پھر وار کیا کہ مولا زین سے زمین پہ آئے۔ جیسے ہی زین سے زمین پہ آنا تھا، آپ نے مولا حسین علیہ السلام کو ندا دی، آواز دی کہ آقا حسین میری مدد کو آئیے۔ جب مولا حسین علیہ السلام نے سنا نا کہ عباس مجھے ندا دے رہے ہیں، عباس مجھے بلا رہے ہیں، مولا کی آنکھوں کا نور تو پہلے ہی چلا گیا تھا مولا علی اکبر کی موت کے بعد۔ جیسے ہی مولا حضرت عباس علیہ السلام کی لاش پہ پہنچے، وہاں پر پہنچنا تھا کہ مولا فرماتے ہیں کہ عباس مجھے نظر کچھ نہیں آتا، عباس میری کمر ٹوٹ گئی ہے۔ عباس علیہ السلام کی جیسے ہی لاش پہ پہنچے، مولا عباس کا سر اپنی گود میں رکھا، کہا، عباس میرے نانا محمد کی شریعت میں ہے کہ جب کوئی مر رہا ہو یا شہید ہو رہا ہو تو اس سے اس کی آخری خواہش پوچھی جاتی ہے۔ عباس مجھے بتاؤ تمہاری آخری خواہش کیا ہے؟ مولا عباس علیہ السلام فرماتے ہیں، آقا میری آخری خواہش ہے کہ میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جانا، میں سکینہ سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کر سکا، مولا میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جانا۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔